अस्सलाम वालेकुम। अनीस की तीसरी रुबाई की तरफ बढ़ते हैं। अनीस ने इस रुबाई में दुनिया की बेसिबाती और फ़िक्र आखिरत और अखलाक़ी क़दरों का अहाता करते हुए पर मुहित एक रुबाई लिखी है। रुबाई कुछ इस तरह है: जब उड़ गया साया जवानी सर से, फिर होगी जुदा न सर गिरानी सर से, कुछ होगा न हाथ पाँव मारे से अनीस, जिस वक्त गुज़र जाएगा पानी सर से। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अनीस ने इस रुबाई में दो खूबसूरत मुहावरों का इस्तेमाल किया है जो हमारी ज़िंदगियों में बरमला हम इस्तेमाल भी करते हैं। पहला है हाथ पाँव मारना। हाथ पाँव मारना यानी बहुत कोशिश करना। दूसरा मुहावरा भी बड़ी खुश असलूबी के साथ अनीस ने इस्तेमाल किया है, पानी सर से ऊंचा होना। अमूमन ये बर्दाश्त की हद से बढ़ जाने को कहते हैं, लेकिन यहाँ मुराद इंतहा वक्त या आखिरी लम्हात के लिए मुस्तार किया गया है। तो अज़ीज़ तलबा, सरगिरानी के माने होते हैं परेशानी जो बहुत ज़्यादा हद से बढ़ जाती है। इस रुबाई में अनीस कहना चाहते हैं कि जब तक जवानी हमारी ज़िंदगी पर साया किए हुए हैं, उस वक्त तक परेशानी, मुसीबत, दुख, दर्द वगैरह ये कोई असर महसूस नहीं करती, यानी कि इसका कोई असर महसूस नहीं होता। लेकिन जब इसका साया हमारे सर से उड़ जाए, यानी जब जवानी धीरे धीरे बुढ़ापे में तब्दील हो जाए या हमारा साथ छोड़ दे, तो फिर बुढ़ापा अपना कमाल दिखाना शुरू कर देता है और इंसान को वक्त के गुज़र जाने का एहसास भी बरमला होता है। और पानी सर से ऊंचा हो जाना यानी आखिरी वक्त जब आता है इंसान का, तो लाख हाथ पांव मारने के बावजूद भी वो कुछ नहीं कर सकता। यहाँ अनीस ने एक और पैगाम दिया है कि हमारी जवानी को हम गनीमत जानें और वो काम जवानी में ही करें जब हमारे जवारे मज़बूत हो, जब हमारी फ़िक्रें रोशन हो, दिमाग रोशन हो। जब हम बुढ़ापे में क़दम रखें तो ये तमाम चीज़ें करने से आरिज़ होते हैं। तो इस किस्म का पैगाम जो है अनीस ने अपनी रुबाई के ज़रिए दिया है, जो दुनिया से बेसिबाती और आला क़दरों की बय्यन मिसाल है। उम्मीद के ये इसकी फ़ाहम तफ़हीम आप समझ चुके होंगे। अनीस की चौथी रुबाई की तरफ बढ़ते हैं। क्यों ज़र की हवस में आबरू देता है, नादा ये किसे फ़रेब तू देता है। लाजिम नहीं अपने मुँह से तारीफ़ अनीस, खालिस है जो मुश्क आप बू देता है। इस रुबाई में जो मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो ज़र है। ज़र यानी सोने के, यहाँ मुराद दौलत की ली जाए। हवस जैसा आप जानते हैं लालच को कहते हैं। आबरू यानी इज़्ज़त, क़दर, नामवरी, मंजिलत, शोहरत के माने में मुस्तार लिए जा सकते हैं। इस रुबाई में अनीस कहना चाहते हैं इंसान की असमत, आबरू ज़र दौलत से कहीं ज़्यादा कीमती होती है। अगर वो इसके लालच में अपनी इज़्ज़त नफ्स, ईमान व आबरू का सौदा करता है तो वह ख़ुद अपने को ही फ़रेब में डाल देता है या ख़ुद अपने आप फ़रेब खाता है और वो समझता है कि मेरे जाल में कोई फंस गया है। हकीकत तो ये है कि वो ख़ुद नादान है जो औरों को समझ बैठता है। अगर वो जो भी है उसे दिखावे की क्या ज़रूरत। अगर मुश्क है तो लाख छुपाने के बावजूद वो खुशबू देता ही है। अगर इसमें कमाल है, रईसुल वक्त है, साहब माल है, तो वो ज़ाहिर होकर ही रहेगा। ये ज़रूरी नहीं कि अपने मुंह से ख़ुद की तारीफ़ व तौसीफ़ करे या दिखावा करे। असल जो है वो सामने और ज़ाहिर होकर ही रहता है।
اور وہ خوشبو کی مانند بکھر بھی جاتا ہے، ظاہر بھی ہو کر رہتا ہے۔ تو عزیز طلباء، اس ربائی کے ذریعے انیس نے یہ پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ اگر جو بکمال ہوتے ہیں وہ بکمال ہی رہتے ہیں، انہیں کسی ستائش کی، تعریف و توصیف کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر وہ مشک کی طرح ہیں تو ضرور اپنے جلوے ہواؤں میں بکھیریں گے اور اس کی خوشبو سے لوگوں کو معطر کریں گے۔ تو بچوں، آئیے ہم بڑھتے ہیں انیس کی اور ایک ربائی کی جانب۔ انیس کی ربائی اس طرح ہے: آزادی میں آفت اسیری آئی، شائی نہ ہوئی تھی کہ فقیری آئی، ایام شباب کس کو کہتے ہیں انیس، موسم طفلی کا تھا پیری آئی۔ اس ربائی میں انیس نے صنعت تضاد سے کام لیا ہے اور متضاد الفاظ کے ذریعے زندگی کے فلسفے کو بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ پیش کیا ہے۔ اسیری کے ساتھ یعنی کہ قید کے ساتھ آزادی کو، فقیری کے ساتھ امیری یعنی شاہی کو، اور طفلی کے ساتھ پیری کو، اور جو ذکر خاص طور پر شباب کا انیس اس ربائی میں کرنا چاہتے ہیں اس کو بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ اس طرح پیش کیا ہے۔ انیس کہنا چاہتے ہیں کہ وقت کی تیز رفتاری کا کیا ذکر کریں، اور عمر رفتہ جو گزر رہی ہے وہ ٹھہرنے کا نام ہی نہیں لیتی۔ انیس کہنا چاہتے ہیں کہ کچھ دن کھلی ہواؤں میں ساتھ لیا بھی نہیں کہ پھر اسیری نے آ دبوچا، پھر قید خانے میں چلے گئے، اور راحت کے دن مزے کے ختم ہونے سے قبل فقیری نے گرفت میں لے لیا۔ تیز و تند وقت کے بارے میں شاعر کہتا ہے کہ ابھی بچپن ختم ہوا ہی نہیں تو بڑھاپا آ گیا، اور شباب کے دن یعنی جوانی کس کو کہتے ہیں اس کا تو پتہ ہی نہیں چلا۔ امید کہ اس ربائی کو آپ نے سمجھ جا چکے ہوں گے کہ تضاد کی کیفیت اس میں پیش کی گئی ہے۔ تو عزیز طلباء، انیس کی یہ آخری ربائی کی طرف بڑھتے ہیں۔ ربائی کچھ یوں ہیں: دو دن کی حیات پر ابس غرہ ہے، خورشید نہ بن خاک کا تو ذرہ ہے، مردوم کے نہال زندگی کے لیے یہ آمد و شد دم کی نہیں ارہ ہے۔ اس میں جو مشکل الفاظ استعمال کیے گئے ہیں وہ ہے غرہ۔ غرہ یہاں پر مراد غرور سے لیا گیا ہے، مردم انسان کو کہتے ہیں، اور نہال زندگی یہاں پر مراد ہے کہ زندگی کا درخت، اور ذرہ یعنی کہ تن کا کہتے ہیں۔ آمد و شد یہ فارسی سے مستعار لی گئی ترکیب ہے۔ آمد و شد و دم یعنی کہ سانس کا آنا اور جانے کو کہتے ہیں۔ بالعموم ہم کسی درخت کو کاٹنے کے لیے جو آلہ استعمال کرتے ہیں اسے آری کہتے ہیں، تو شاعر نے یہاں پر آرہ کہہ کر اس ترکیب کو استعمال کیا ہے۔ تو انیس دراصل اس میں اس ربائی کے ذریعے جو بات کہنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ انسان کے وجود کو پیش کرتے ہوئے شاعر کہتا ہے کہ زندگی دو دن کی ہے، اس پر غرور کیسا، اور اس کی حیثیت دیکھیں تو خاک کے ذرے سے زیادہ کیا ہو سکتی ہے۔ اس لیے وہ اپنی اوقات کو جاننا چاہیے، اور اس کی زندگی مانو ایک درخت کے مانند ہے، اور یہ آتی جاتی سانسیں اس درخت پر اس طرح چل رہی ہے جیسے کہ کوئی آرا چل رہا ہے، کوئی آری چل رہی ہے، اور اس کی زندگی کو وہ ختم کر رہی ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، امید کہ آپ انیس کے مزاج کو، ان کی فہم و تفہیم کو اور ان کی رباعیوں کو بآسانی سمجھ چکے ہوں گے۔ امید کہ آپ اس کی مشق کرتے ہوئے اس کے مشقی سوالات کو اپنی بیازوں میں محفوظ کر لیں گے۔ ہم جلد ہی آپ سے ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔